मुझे ज्वाइन किया है यासिर बुच्चा साहब ने. ही इज़ एन एंटरप्रेन्योर, बिजनेस मैनेजमेंट प्रोफेशनल हैं, सीईओ है, को फाउंडर हैं बुच इंटरनेशनल हॉस्पिटल के, और ई कॉमर्स के हवाले से भी इनका डाइवर्सिफाइड एक्सपीरियंस है. स्ट्रैटेजिक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और हेल्थ केयर के अंदर टेक्नोलॉजी के इनिशिएटिव्स भी इन्होंने काफ़ी लिए हैं. वेलकम टू द शो यासिर साहब. तो सर मुझे बताइएगा कि बुच इंटरनेशनल हॉस्पिटल टेक्नोलॉजी और हॉस्पिटल को किस तरह आपने लिंक अप किया है? देखिए, कोई भी जो हेल्थ केयर फैसिलिटी है ना जी, मेरा ये बिलीफ है कि दिस नीड्स टू कवर द कन्वीनियंस पार्ट फॉर द ह्यूमन बीइंग्स. सो उसके लिए आज के दौर में टेक्नोलॉजी की इंटीग्रेशन जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. सो सबसे पहले आपका जो एक पेशेंट जर्नी है वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ पे डिपेंडेंट होता है कि एक पेशेंट का एक्सपीरियंस कैसा हुआ है. इस एक्सपीरियंस को एनहांस करने के लिए यू नीड टू हैव अ गुड HMIS सिस्टम एट द बैक, एंड देन लेटर ऑन वंस दैट इज़ इंटीग्रेटेड, तो आपका जो पेशेंट का मेडिकल रिकॉर्ड है वो बहुत ज़रूरी होता है. उसको सस्टेन करना, उसको मेंटेन करना, उसकी इंटीग्रेशन रखना तमाम सर्विसेज के साथ. ये इनिशिएटिव तो बिल्कुल स्टार्ट में है. इस वक्त दुनिया में बहुत सारे हॉस्पिटल्स इस चीज़ को कर रहे हैं, बट लेटर ऑन हेल्थ केयर जो है वो ब्लॉकचेन की टर्मिनोलॉजी की तरफ जा रही है. सो आई थिंक इवेंचुअली हेल्थ केयर ब्लॉकचेन इनेबल हो जाएगी, और उसके बाद तमाम जो इंफॉर्मेशन है पेशेंट्स की वो रेडिली अवेलेबल होगी विदाउट एनी चेंज. सो आई थिंक दैट इज़ समथिंग जो कि फ्यूचर को चेंज करेगी हेल्थ केयर के. तो सर हमारे जो पब्लिक हेल्थ स्टैंडर्ड्स हैं वो किस तरह आप मेंटेन करते हैं? बिकॉज पब्लिक हॉस्पिटल इज समथिंग लाइक कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, प्राइवेट के अंदर प्राइसेस और कॉस्ट का प्रॉब्लम होता है. सो ये सब चीज़ें कैसे मीट अप करते हैं? सो देयर आर टू थिंग्स जी. वन इज़ द स्टैंडर्ड्स. इस वक्त पंजाब के अंदर पंजाब हेल्थ केयर कमीशन है जिसने एक बेसिक स्टैंडर्ड्स की लिस्ट दी हुई है जिनको मेंटेन करना होता है. सो इनिशियली तो वो चीज़ है. उसके अलावा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स अवेलेबल होते हैं जिसमें JCI एक बड़ा नोन स्टैंडर्ड है. इस वक्त पाकिस्तान में 3 हॉस्पिटल हैं जो JCI सर्टिफाइड हैं. JCI सर्टिफाइड होने के लिए हमें शायद टाइम लगेगा, बट हमने अपनी इम्प्लीमेंटेशन और प्लानिंग JCI के स्टैंडर्ड्स के लिहाज से आज से की हुई है, सो दैट व्हेन वी गो फॉर दैट सर्टिफिकेशन या एक्रेडिटेशन तो उस वक्त हम इस चीज़ को मैनेज कर सकें. जहाँ तक बात है कॉस्ट इफेक्टिवनेस होने का, तो यस, जो पब्लिक सेक्टर है उसकी कॉस्ट डिफरेंट होती है. अनफॉर्चुनेटली उसकी क्वालिटी भी डिफरेंट है, हालांकि ऐसा होना नहीं चाहिए. प्राइवेट सेक्टर के अंदर आपको रिलेटिवली क्वालिटी बेहतर मिलती है, मगर देन अगेन द कॉस्ट फैक्टर इज़ देयर. ये तो किसी भी सर्विस के अंदर है. हाउएवर वी एज अ हॉस्पिटल आर प्लानिंग टू बिल्ड अप अ पेशेंट वेलफेयर सिस्टम, जिसके अंदर वी आर प्लानिंग के ऐसे लोग जो अफोर्ड नहीं कर सकते, हमारा बेसिक मोटिव ये है कि हम किसी भी पेशेंट को इस बेस पर ना करें कि उसके पास पैसे नहीं हैं. अगर हमारे पास उस चीज़ की इलाज नहीं है तो हम कह देंगे कि हम नहीं कर सकते. अदरवाइज somebody will pay for that, और वो somebody जो है वो पेशेंट वेलफेयर सिस्टम के थ्रू either they are NGOs or they are trust or they are different fundings जो कि उसको compensate करेंगे. We are working on that plan. Let's see how successful we become. तो सर स्कूल बेस के ऊपर आप क्या समझते हैं? कॉलेजेस, स्कूल, बहुत सारे ऐसी बीमारियां हैं जिस पर अवेयरनेस नहीं है, बच्चों को होनी चाहिए, स्टूडेंट्स को, यंगस्टर्स को होनी चाहिए, वो कौन कौन सी हैं और कुछ ऐसा इनिशिएटिव है आपका? देखिए, मैं आई एम नॉट अ डॉक्टर, बट जो चीज़ें मेरे सामने से गुजरी हैं मैं वो आपका उसका जिक्र ज़रूर कर देता हूँ, जो एज अ पेरेंट मेरा भी एक्सपीरियंस है. फॉर एग्जांपल, बहुत सारे बच्चों का ये मालूम नहीं होता कि उनकी आई साइट वीक हो रही है. बहुत से बच्चे घर आकर शिकायत करते हैं कि मुझे नज़र नहीं आता, मैं बोर्ड नहीं देख पाता या देख पाती, और पेरेंट्स अक्सर ये कहते हैं कि ये ना पढ़ने के बहाने हैं. सो हमने एक इनिशिएटिव लिया है कि हमने डिफरेंट स्कूल्स के अंदर अपने ऑप्थोमोलॉजिस्ट को भेजा है. उन्होंने जाके इनिशियल स्क्रीनिंग टेस्ट किए हैं, एंड इंटरेस्टिंगली वी फाउंड आउट कि कपल ऑफ स्टूडेंट्स वर देयर जिनको इस चीज़ की शिद्दत से ज़रूरत थी, एंड देन दे केम फॉर द डिटेल्ड एग्जामिनेशन, और उनमें से कुछ को ज़रूरत पड़ी कि उनको ऐनक लग जाए. बट एट द एंड ऑफ द डे ये पेरेंट्स का डिसीजन होता है. हमारा काम है पेरेंट्स को अवेयर करा देना कि ये चीज़ वहाँ पे है. लाइकवाइज ख़वातीन के अंदर पेप स्मेयर का एक टेस्ट होता है, जो कि बाहर के मुल्कों में तो इट्स मैंडेटरी कि हर 6 महीने के बाद आपने कराना होता है. हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली ये चीज़ इतनी कॉमन नहीं है, इसकी अवेयरनेस नहीं है, जिसकी वजह से ख़वातीन जब एक स्पेसिफिक एज पे पहुँचती हैं तो उनको बहुत सी बीमारियाँ लाहिक होती हैं. तो अगर इन चीज़ों को बिफोर टाइम हैंडल कर लिया जाए तो चांसेस आर कि वो बेहतर तरीके से मैनेज हो सकती हैं. बिल्कुल सही. टूरिज़्म के हवाले से हम बहुत काम करते हैं, और मेडिकल टूरिज़्म इज़ द वन टर्म जिसमें होना भी चाहिए. डॉक्टर्स का एक्सचेंज हो, यहाँ से पेशेंट्स भी अक्सर जाते हैं, वो कैसे प्रमोट होना चाहिए? आप क्या समझते हैं, क्या स्टेप्स होने चाहिए? देखिए, मेरे ख्याल से मेडिकल टूरिज़्म के 2 पार्ट्स हैं.
ایک ہے جہاں پہ پیشنٹ جو افورڈ کر سکتا ہے اور وہ ہمارے ملک سے باہر جا کے علاج کرانا چاہتا ہے، ایسی چیز کا جو لیٹس سپوز پاکستان میں پراپر علاج نہیں ہے، تو اس کے اندر ڈفرینٹ کنسورشمز ہوتے ہیں. ہمارے ہاسپٹل کے بھی انٹرنیشنل ہاسپٹلس کے ساتھ کنسورشمز ہیں جہاں پہ وہاں کے ڈاکٹرز کے ساتھ ان کی انیشیل اپوائنٹمنٹ لی جاتی ہے، اسکریننگ کی جاتی ہے، اینڈ وین اٹ از فائنلائزڈ کہ ان کو کسی پروسیجر کی ضرورت ہے تو ان کی تمام بکنگ کر کے ان کو بھیج دیا جاتا ہے. لائک وائز دیر از اندر سائڈ آف دا ٹورزم جہاں پہ فار ایگزامپل ہمارا پروجیکٹ ملتان میں ہے، تو ملتان کے ارد گرد کے جو چھوٹے شہر ہیں وہاں سے بہت سارے لوگ ایوری ڈے دے کم ٹو ملتان فار ہیلتھ کیئر پرپزز. اس میں فار ایگزامپل ملتان میں کوئٹہ سے بھی لوگ آتے ہیں، اینڈ وین دے کم دے ڈونٹ ہیو اینی پلیس ٹو اسٹے. ان کو کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اور ایونچولی وہ انفارچونیٹلی کچھ مافیا کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں. ناٹ آل بٹ دیر آر سرٹن پیپل. اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ان کا علاج کی ڈائریکشن صحیح نہیں بنتی، ویئر ایز وہ کمائی کا ایک ذریعہ ضرور بن رہے ہوتے ہیں کسی کے لیے. سو ہم نے اپنے ہاسپٹل میں کیا کیا ہے کہ ہم نے اپنے ہاسپٹل میں کچھ ہوٹل رومز آلریڈی ڈیزائن کیے ہوئے ہیں جس میں کہ وہ لواحقین جو دوسرے شہروں سے آتے ہیں اور ان کے پاس رہنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، اور اگر ان کا پیشنٹ ہاسپٹل میں ہے تو وہ وہاں پہ اکوموڈیشن لے سکتے ہیں. سو اس قسم کی بہت ساری چیزیں ہیں جو میڈیکل ٹورزم کے اندر کی جا سکتی ہیں. تھرڈلی پاکستان کے اندر افریقہ سے بہت سارے پیشنٹس آتے ہیں جو کہ خاص طور پہ کارڈک کی بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں. ان لوگوں کے لیے بھی جب وہ آتے ہیں تو دوسرے ملک میں آ کے اگر ان کو فیسلٹی وہیں ہاسپٹل کے ساتھ یا ہاسپٹل کے اندر مل جاتی ہے تو دیٹ از اے کنوینئنس فار دیم. اینڈ آئی تھنک ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہیلتھ کیئر جو ہے ایک احساس کا ڈپارٹمنٹ ہے. آپ کے پاس بے شک ایک پیشنٹ آ رہا ہے یا آپ کا اپنا اسٹاف ہے یا اس کے ساتھ والے لواحقین جو اس کے کیئرر ہوتے ہیں وہ آ رہے ہیں، سب کا احساس کرنا ہمارا فرض ہے. سو آئی بلیو دیٹ میڈیکل ٹورزم از پارٹ آف دیٹ جرنی. سر تو ایک آئیڈیل ماڈل آف ہیلتھ کیئر ہونا کیا چاہیے؟ بیکاز پرائیویٹ سیکٹر کو اکثر گورنمنٹ کی سپورٹ کم کرتی ہے، سو کس طرح سسٹین ہوتا ہے یہ ماڈل؟ دیکھیے میرے خیال سے ہمارے ملک میں ایک تو جو میڈیکل اکوپمنٹ ہے اس کی ڈیوٹیز بہت زیادہ ہیں. سو آئی تھنک اگر گورنمنٹ اس کے اوپر کچھ فوکس کرے تو نہ صرف گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس بٹ کہ بہت سے پرائیویٹ ہیلتھ کیئر سیکٹر میں لوگ آئیں گے جو افورڈیبلٹی میں اس چیز کو مینٹین کر پائیں گے. ابھی یہ ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل آپ نے ایک اکوپمنٹ لینا ہے، ایک سی ٹی اسکین کی مشین لینی ہے، اس کی کاسٹ اتنی زیادہ ہوتی ہے اور اس کے بعد اس کی ڈیوٹی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ بہت سے لوگ اس کے پرانے ماڈلس کی طرف چلے جاتے ہیں کیونکہ ان کے افورڈیبلٹی میں نہیں آتا. ویئر ایز آئی بلیو اگر یہ کسٹمز اور یہ ڈیوٹیز اس پہ اتنی زیادہ نہ ہوں تو پرابلی بہت جلد جو لیٹسٹ ٹیکنالوجیز ہیں وہ پاکستان کے اندر ایزیلی اویلیبل ہو جائیں گی. سیکنڈلی گورنمنٹ کا ایز ویل ایز پرائیویٹ سیکٹر کا آئی بلیو جو فوکس ہے وہ ٹرشری کیئر ہاسپٹلس پہ ہے. بہت اچھے ٹرشری کیئر ہاسپٹل بنے ہوئے ہیں، بٹ آن دا سیم نوٹ جو پرائمری اور سیکنڈری کیئر ہے وہ تھوڑا سا لیگ کر رہا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو پرائمری اور سیکنڈری کیئر میں اچھی ہیلتھ کیئر ملتی نہیں ہے اینڈ دے کم ٹو دا ٹرشری ہاسپٹل، جس کی وجہ سے ٹرشری ہاسپٹل کے اندر بہت زیادہ آپ کا رش ہو جاتا ہے. اور جن لوگوں کو فوکس کی ضرورت ہے ان کو بھی پراپر فوکس نہیں دیا جا پاتا کیونکہ پیشنٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں اور پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ ٹرشری میں پرائمری اور سیکنڈری نہیں آنا چاہیے، آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ پرائمری اور سیکنڈری کا کانسیپٹ ہی یہی ہے کہ پہلے آپ پرائمری اور سیکنڈری سے ہو لیں اور اگر آپ کو ضرورت ہے تو آپ ٹرشری کی طرف جائیں. آئی تھنک اس چیز کو اگر بہتر کیا جائے تو تھوڑی چیزیں بہتر ہو جائیں گی. آپ کو لگتا ہے پرائیویٹ سیکٹر کو بھی انیشیٹو لینا چاہیے یہ پرائمری اور سیکنڈری کیئر سیٹ اپس کے لیے؟ جی بالکل لینا چاہیے. وی آر پلاننگ ٹو ڈو دیٹ. دیر آر سم ادر انسٹیٹیوٹس ان پاکستان ہو آر پلاننگ ٹو ڈو دیٹ. دیر از اے کانسیپٹ کالڈ ہب اینڈ اسپوک ماڈل، جس میں کہ فار ایگزامپل ہمارا جو ہاسپٹل ہے بچ انٹرنیشنل ہاسپٹل ان ملتان، دیٹ ول بیکم اے ہب، اور جو ارد گرد کی سٹیز ہیں اس کے اندر پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر کے جب ہم چھوٹے سینٹرز کھولیں گے دے ول بیکم دا اسپوکس. تو بہت سارے لوگوں کو فار ایگزامپل ڈیرہ غازی خان سے کسی کو صرف ملتان نہیں آنا پڑے گا اپنی پرائمری ہیلتھ کے لیے، سیکنڈری ہیلتھ کے لیے، پرائمری اور سیکنڈری وہیں پہ ٹریٹ ہو جائے گی. دین دیر از اے کانسیپٹ آف ٹیلی میڈیسن جہاں پہ بہت ساری چیزیں فزیکل انٹریکشن کے بغیر آپ کی جو اسکریننگ ہے وہ ہو سکتی ہے. ونس دا ٹرشری کیئر از ریکوائرڈ دین دا پیپل کین کم فار دا ٹرشری کیئر. آئی تھنک ہب اینڈ اسپوک ماڈل دنیا میں آزمایا ہوا ہے اینڈ آئی تھنک تمام انسٹیٹیوٹس کو یہ کرنا چاہیے. یہ بیسکلی ہب ماڈل جو آپ بتا رہے ہیں اگر ہمارے ویورس کو بتائیں ایکچولی ہوتا کیا ہے، کیا کچھ ہوتا ہے؟ دیکھیے اوکے فار ایگزامپل ایک صاحب ہیں جن کو سینے میں درد ہوتا ہے. اب وہ ڈیرہ غازی خان میں ہیں
परेशान हैं. मैं डेरा गाजी खान की इसलिए एग्जांपल दे रहा हूँ क्योंकि मुल्तान के करीब एक बड़ा शहर डेरा गाजी खान है जो कि डिस्टेंस पे है. उनका इनिशियल तरीक़ेकार ये होगा कि सबसे पहले वो कोई फैमिली का मेंबर ढूंढेंगे जिसको वो साथ लेकर आएंगे. व्हेन ही कम्स देयर तो उसके बाद वो इनिशियल स्क्रीनिंग कराएंगे, डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर उनसे सिम्टम पूछेंगे, सिम्टम के बाद डॉक्टर उनको या मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेंगे या डॉक्टर कहेंगे कुछ टेस्ट आप करा के आ जाएं. वो टेस्ट करा के आएंगे, फिर डॉक्टर उनको कहेंगे कि अच्छा इतने अरसे ये दवाई खाएं और उसके बाद आके मुझे दोबारा बताएं कि क्या सूरत हाल है. उतने अरसे के बाद वो दोबारा आएंगे तो फिर डॉक्टर चाहेंगे कि उनका इस वक्त टेस्ट लिया जाए, डिफरेंट स्कैन्स किए जाएं, डिफरेंट लैब टेस्ट लिए जाएं ताकि बॉडी के अंदर की सिचुएशन उनको क्लियर हो. इस सारे जर्नी में 1 से 2 महीने लग जाते हैं, जिसके अंदर जो जर्नी है वो फ्रॉम वन लोकेशन टू अनदर लोकेशन भी हो रहा है जो कि एक्चुअली उस पेशेंट की लाइफ को मिजरेबल कर रहा है. उसको एक शहर से दूसरे शहर आना पड़ता है, उसको तमाम इंतजाम करने पड़ते हैं. अगर एक बेसिक फैसिलिटी उस शहर में अवेलेबल हो, एक अच्छे नाम की जहाँ पे लोगों को कॉन्फिडेंस हो और वो इंटीग्रेटेड हो मेन हब के साथ जो कि दूसरे शहर में एक बड़ा अस्पताल मौजूद है, तो लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ जाता है और उनको बार बार ये चक्कर नहीं लगाने पड़ते, जिसकी वजह से पीपल कम देयर एंड वंस इफ़ रिक्वायर्ड कि उनको किसी प्रोसीजर की ज़रूरत है, किसी ऑपरेशन की ज़रूरत है, किसी इंटरवेंशन की ज़रूरत है, तब उनकी वहीं से बुकिंग हो जाती है और वो सीधे इस हॉस्पिटल में पहुंचते हैं कि आज हम जाके अपना प्रोसीजर करा लेंगे. बाहर के मुल्कों में जो ऑपरेशंस होते हैं उनमें मोस्टली मैक्सिमम 3 डेज़ रखा जाता है किसी बंदे को हॉस्पिटल में, उससे ज़्यादा नहीं रखा जाता. हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट अनफॉर्चुनेटली थोड़ा इस तरह का है कि लोग भी ऐसा ही समझते हैं और इंस्टीट्यूट की तरफ से भी ऐसा होता है कि जब तक ये ठीक नहीं हो जाता इसको हॉस्पिटल में रखना है. येस, देयर आर सर्टन सिनेरियोज जहाँ पे आपको आईसीयू और सीसीयू की ज़रूरत पड़ती है, दैट इज़ अ क्रिटिकल सिनेरियो. अदरवाइज पेशेंट का जितनी जल्दी हॉस्पिटल से चला जाए वो ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज उसको मज़ीद कंटामिनेशन नहीं लगनी चाहिए जो ऑलरेडी वीक है. सो इस हब एंड स्पोक मॉडल में ये प्रॉब्लम्स एड्रेस हो जाते हैं. सर अक्सर पाकिस्तानी जो हैं उनको ये लगता है बाहर इलाज जो है वो बहुत रिलायबल है और अवेलेबल है रेडीली, बट एक्चुअली बाहर इलाज ज़्यादा एक्सपेंसिव है एज़ कम्पेयर टू द पाकिस्तान. इस पे अगर आप कुछ रोशनी डालना चाहें तो. बिल्कुल. देखें, आपने जैसे कहा है ना कि रिलायबल लोगों को ज़्यादा लगता है, तो यस लगता है, और एक्सपेंसिव ज़्यादा है, यस एक्सपेंसिव भी ज़्यादा है. मगर सेहत एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे लोग खर्च करना चाहते हैं. जब उनको ऐसा महसूस होता है कि ये जान का प्रॉब्लम है और अगर उनके पास अफोर्डेबिलिटी है तो वो खर्च करना चाहते हैं. द अनफॉर्चुनेट पार्ट इज़ कि हमारा ट्रस्ट लेवल नहीं है लोकल सर्विसेज पे, जिसकी वजह से हम बाहर जाना चाहते हैं. फॉर एग्जांपल, मुल्तान में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि शहर से बाहर जाना चाहते हैं अपने इलाज के लिए, बिकॉज अनफॉर्चुनेटली कुछ लोगों का ट्रस्ट लेवल नहीं बन सका. अब ये जिम्मेदारी है हम जैसे लोगों की जो हेल्थ केयर के सेक्टर में आए हैं कि हम वो ट्रस्ट लेवल बिल्ड करें. ये ट्रस्ट लेवल बिल्ड करने में टाइम लगता है और एट द एंड ऑफ द डे इट ऑल डिपेंड्स ऑन द सर्विसेज. आप क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं और कैसे प्रोवाइड करते हैं. अगर आप अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, आपके पास से कोई पेशेंट सेहतयाब हो के जाना ज़रूरी नहीं है, मगर अगर अच्छा फील करके जाता है, क्योंकि सेहत हम दे नहीं सकते, सेहत अल्लाह ने देनी है. अगर वो उसका एक्सपीरियंस अच्छा होता है और वो वहाँ से जाता है, उसके दुख में कुछ कमी आती है, तो वो जाके कुछ और लोगों से बात करता है और फिर और लोग आते हैं. इस तरह ट्रस्ट लेवल बढ़ता है. जैसे मुल्तान में अभी कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ पे लोगों का ट्रस्ट लेवल है, वो जाना चाहते हैं, बट बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ पे लोग नहीं जाना चाहते और वो दूसरे शहरों को प्रेफर करते हैं. लाइकवाइज लोग दूसरे मुल्कों को प्रेफर करते हैं. आई थिंक देयर आर सर्टन एरियाज़ जहाँ पे पाकिस्तान के अंदर अभी उन चीज़ों के इलाज करने की सलाहियत मौजूद नहीं है. एंड कमिंग बैक टू माई फर्स्ट पॉइंट, अगर गवर्नमेंट ड्यूटीज़ और ये चीज़ें कम कर दे तो शायद वो चीज़ें ज़्यादा इजीली पाकिस्तान में आ सकेंगी. सर प्राइवेट सेक्टर के लिए कितनी फैसिलिटेशन आपको गवर्नमेंट से रिक्वायर है? देखिए, मेरा ये ख्याल है कि एट द एंड ऑफ द डे इट्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट एज वेल एज द प्राइवेट सेक्टर. जिनको भी अल्लाह ताला ने दिया है उनका एक काम है कि वो उस चीज़ को सही तरीके पे इस्तेमाल करें. यस, प्राइवेट सेक्टर को हेल्प की ज़रूरत है, सिर्फ इसलिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हस्पताल बन सकें. अदरवाइज़ प्राइवेट सेक्टर में जो हस्पताल बन रहे हैं वो बनते ही इसीलिए हैं क्योंकि एक सर्विस अवेलेबल नहीं होती प्रॉपर और वो चीज़ बनाई जाती है. मेरे अपने ख्याल के मुताबिक अगर जो इंपोर्ट ड्यूटीज़ हैं इनके ऊपर गवर्नमेंट कुछ वर्क करे. अनफॉर्चुनेटली हेल्थ केयर सेक्टर में जो यूटिलिटीज़ के एक्सपेंसेस हैं उसके ऊपर अगर वर्क करे, और थोड़ा सा मेरे ख्याल से अगर गवर्नमेंट रेगुलेट करे जो फ़ी चार्जेस और एक्सपेंसेस हैं,
کیونکہ ایک لوگوں کے ذہن میں گمان ہے کہ پرائیویٹ ہاسپٹل جو ہے وہ رپ آف ہوتا ہے اور جتنا مرضی چاہے چارج کر سکتا ہے. آئی تھنک اس کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ گورنمنٹ اگر ریگولیشن کرے تو پرابلی یہ چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں, مگر ریگولیشن پراپر طریقے سے ہونی چاہیے, ویل تھاٹ تھرو طریقے سے ہونی چاہیے. ایسی ریگولیشن نہیں ہونی چاہیے جہاں پہ فار ایگزامپل گورنمنٹ یہ کہہ دے کہ ایکس اماؤنٹ میں یہ پروسیجر ہو جانا چاہیے, ویئر ایز اس اماؤنٹ میں ہونا پاسبل ہی نہیں ہے, تو پھر صرف اور صرف ہیلتھ کیئر اسٹینڈرڈ گرے گا اور کچھ بھی نہیں ہوگا. بالکل صحیح. سر کوئی ایسی چیز جو آپ پبلک کی اویئرنیس کے لیے بتانا چاہتے ہیں؟ آئی تھنک جی پبلک کی اویئرنیس کے لیے ون تھنگ دیٹ آئی کین سے جس میں انفارچونیٹلی ہم بہت سارے لوگ لیک کر رہے ہیں, آئی تھنک وہ ایمان کی کمزوری ہے. ہم سب کو اس چیز پہ یقین ہونا چاہیے کہ شفا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے دینی ہے, مگر آن دا سیم نوٹ ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے تحفہ دیا ہے جسم کی صورت میں اس کا خیال رکھنا ہماری ذمہ داری ہے, اور اس کے لیے ہم بہت دیر کر دیتے ہیں بعض اوقات ہیلتھ کیئر کی ہیلپ لینے کے لیے. سو میرے خیال سے جب بھی سمٹمز ہوتے ہیں, چیزیں ہوتی ہیں, ضرور کسی نہ کسی ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے اور گائیڈنس لینی چاہیے اس سے پہلے کہ وہ دیر ہو جائے اس چیز کو. بالکل صحیح. بہت شکریہ سر آپ کا. انڈیڈ اے ویری انفارمیٹیو سیشن ود یو آلسو, بیکاز صحت بہت بڑی نعمت ہے, لیکن کئی دفعہ ہم آگاہی نہیں ہوتی تو صحیح جگہ پر نہیں جا پاتے اور صحیح جگہ کو چن نہیں سکتے اپنی ہیلتھ کے معاملے میں. سو ہمیشہ سے اپنی ہیلتھ کا خیال بھی رکھیے اور ان معاملات پر ضرور غور کیجیے, اور فیسیلیٹیشن پبلک کی, گورنمنٹ کی ضرور ان اداروں کو ملنی چاہیے, بیکاز پرائیویٹ سیکٹر از اے بگ سیکٹر وچ از ایکچولی ورکنگ فار دا ہیلتھ سیکٹر. سو جناب اس کے ساتھ ہی ہمیں آج کے لیے آپ اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے, اپنے گھر والوں کی صحت کا خیال رکھیے. اسٹے کنیکٹڈ ود اس تھرو واٹس ایپ, ٹویٹر اینڈ فیس بک, اینڈ کیپ اپڈیٹنگ اس. پھر سے ہوگی آپ سے ملاقات. اللہ حافظ.